मर जाएंगे। साहिबे जूदो सखा है हजरत शाहजी मियाँ, यानी दरियाए अता है हजरत शाहजी मियाँ। अज़मत कायम दिलों में इसलिए है आज भी, अज़मत कायम दिलों में इसलिए है आज भी। साहिबे सिद्को सफा है हजरत शाहजी मियाँ। लर्ज़ा बरंदाम है तीरा फजाई का गुरूर, लर्ज़ा बरंदाम है तीरा फजाई का गुरूर। बाम पर जलवा नुमा है हजरत शाहजी मियाँ। और क्यों भला दस्ते तलब मेराज फैलाए कहीं, क्यों भला दस्ते तलब मेराज फैलाए कहीं। आप जब बहरे सखा है हजरत शाहजी मियाँ, आप जब बहरे सखा है हजरत शाहजी मियाँ। ये हम सबकी खुशकिस्मती है, चाहे उलमा हो, चाहे हुफ़ाज़ हो, चाहे कुर्रा हो, चाहे नाथवा हो, चाहे ये शायर इस्लाम हो, चाहे सामीन सामियात हो। ये सब हम पर करम और ये सब इनाम जो हो रहा है, ये क़िदमतुस सालिकीन ज़ुद्दतुल आरिफ़ीन, एक अल्लाह के वली जिनको आशिक़े रसूलुल्लाह कहा जाता है, जिनको कुतुबे पीर भी कहा जाता है, वो कोई और ज़ात नहीं है, वो हज़रत हाजी शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ पीलीभीत रज़ी अल्लाह तआला की ज़ात है, जिनका उर्से मुक़द्दस 121वां उर्से मुक़द्दस मनाया जा रहा है, जिसमें हम लोग शामिल हैं, शिरकत कर रहे हैं। ये हम आए नहीं हैं, इन्होंने बुलाया है तो हम आए हैं। ये मेराज बोलने के काबिल नहीं था, ये बुलवा रहे हैं, ये इनका काम है। बेशक बेशक हम यहाँ जुमला बोल सकें, बल्कि ये बुलवा रहे हैं। सुनो, तुम किसी ऐसे के दरबार में नहीं बैठे हो, बल्कि एक अजीम दरबार में बैठे हो। आइए आपके ज़हनों को हाजिर कर दो। एक वो है जिनको फातह खैबर कहा जाता है, एक वो है जिनको दामादे पैगंबर कहा जाता है, एक वो है जिनको हसनैन का बाबा कहा जाता है, एक वो है जिनको फातिमा का शहर कहा जाता है, एक वो है जिनको वलियों का लीडर कहा जाता है। वो कोई और नहीं है, वो शेरे खुदा है, दामादे पैगंबर है। और जो शेरे खुदा होता है उसी के वसीले से हमें एक मिला, हमें एक मिला तो शेरे खुदा मिला, और दूसरा मिला तो मोहम्मद का शेर। बेशक सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, जिंदाबाद, मोहम्मद का शेर मिला। दुनिया में तलाश करो तो एक अली के सिवा कोई शेरे खुदा नहीं है। दूसरा तलाश करो तो मेरे शाहजी की तरह मोहम्मद शेर नहीं है, बेशक मोहम्मद शेर नहीं है। ये शाहजी मियाँ की बारगाह में बैठे हो ना, इसी सरजमीन के मुल्ला थे जिन्होंने चाहा कि हम हज करें, मदीना शरीफ जाए। क्या खिदमत करते थे दरबारे शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ में, खिदमत गुजारी किया करते थे और उसके अलावा अपने भी काम किया करते थे। मगर देखो अदब इतना मलहूज रखते थे कि शाहजी मियाँ से खुद नहीं कहलाया कि हुजूर से कह देना, मियाँ हुजूर से कह देना कि मुल्ला भी मदीना शरीफ जाना चाहता है। अल्लाह अकबर कबीरा। इश्क होना चाहिए तो ऐसा होना चाहिए, अदब होना चाहिए तो ऐसा होना चाहिए। वक्त नहीं है, बहुत मुख्तसर से बातों में अपनी तकरीर को खत्म करना चाहता हूँ कि शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ की बारगाह में खिदमत करने वाला एक बार कहता है, शाहजी मियाँ मुस्कुरा कर टाल देते हैं। दूसरी साल आता है, शाहजी मियाँ मुस्कुरा कर टाल देते हैं। तीसरा साल आता है, शाहजी मियाँ बुलाते हैं, कहते हैं जाओ बुल्ला तुम अपना इंतजाम करो। कहिए सुभान अल्लाह। हर दौर में हासिदीन रहे हैं, हर दौर में मुनाफिकीन रहे हैं। उस वक्त भी ऐसे लोग थे, उसका काफिला तो चला गया। शाहजी मियाँ इस गरीब का दिल रखने के लिए कह रहे हैं। मेरे शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ ने कहा कि जाओ बुल्ला इंतजाम करो। घर गए दौड़े दौड़े, शरीक हयात ने देखा आज शौहर जो है मेरा बहुत मुस्कुरा रहे हैं, बहुत खुशी का खजाना मिल गया, का खजाना नहीं। कहा क्या? कहा इसने हुजूरी मिल गई मदीना शरीफ की। कहा सुनो, जब पीर साहब मियाँ हुजूर आपका इंतजाम कर सकते हैं तो मेरा भी इंतजाम कर सकते हैं। बेशक अकेले नहीं जाने दूंगी, अकेले नहीं जाने दूंगी। क्या मियाँ हुजूर से कहना
کہ آپ کی مریدہ بھی جانے کے لیے کہہ رہی ہے. عبداللہ یہ سوچ رہے تھے کہ میرا جانا تو 3 سال میں ہوا ہے, اور میری شریک حیات نے بیچ میں پیش ڈال دیا. کہیں ایسا نہ ہو کہ میں تو جا رہا تھا, اس کے چکر میں بھی نہ جاؤں. آئے اللہ کے ولی کی بارگاہ حضرت حاجی شاہ محمد شیر میاں میں آئے, رو کر عرض کرنے لگے یہ اللہ کے ولی وہ تھے جو صرف آنکھوں کو نہیں بلکہ دلوں کو بھی پڑھا کرتے تھے. کہاں پریشان کیوں ہو, مضمحل کیوں ہو, رنجیدہ کیوں ہو, کہاں اے میرے پیر و مرشد یا حضور شریک حیات بھی مدینہ شریف جانا چاہتی ہے. میرے شاہ جی نے فرمایا جاؤ اپنی شریک حیات کا بھی انتظام کرو. کہیے سبحان اللہ. پہلے تو اکیلے جا رہے تھے مگر اب شریک حیات کا بھی انتظام, تمام چیزیں اکٹھا کر کے لے آئے. کہا یہاں رکھ دو. حجرے کے اندر تشریف لے گئے. کہا ایک جانب اللہ تم کھڑے ہو جاؤ, ایک جانب ان کی بیوی کو کھڑا کیا. کہا آنکھیں بند کرو. عبداللہ ان کی شریک حیات نے آنکھوں کو بند کیا. کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت حاجی شاہ محمد شیر میاں پیر بھیٹی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا آنکھوں کو بند کرو. تھے تو شاہ جی میاں کے حجرے میں مگر خانہ کعبہ شریف کا طواف کر رہے تھے. خانہ کعبہ شریف کا طواف کر رہے تھے. ارے تم جہاں بیٹھے ہو, ارے یہ ہماری قسمت میں پل میں بدل دے. یہ چاہے تو آنکھیں بند کر کے ہمیں گنبد خضرا کا دیدار کر. ان کا گنبد اکثر جمال گنبد خضرا نظر آتا ہے. اس گنبد میں صدیق صداقت کا جلوہ نظر آتا ہے. شاہ جی محمد شیر میاں میں فاروق اعظم کا جلوہ نظر آتا ہے. شاہ جی محمد شیر میاں میں عثمان ذوالنورین کی صحابت کا جلوہ نظر آتا ہے. شاہ جی محمد شیر میاں میں حضرت مولا علی کی شجاعت کا جلوہ نظر آتا ہے محمد شیر میاں میں, اور حسین پاک کا صبر نظر آتا ہے حضرت حاجی شاہ جی محمد شیر میاں میں. اے لوگوں سن لو, آج کی رات ہے گھومنے کی رات نہیں ہے, ٹہلنے کی رات نہیں ہے, ادھر ادھر ہنسی اور مذاق میں گزارنے کی رات نہیں ہے. آئے ہو دامن پھیلا لو, ان کی جالیوں کو پکڑ لو اور کہو شاہ جی محمد شیر میاں دنیا نے ہمیں ٹھکرا دیا ہے, کاروبار نہیں چل رہا ہے, ہم پریشان ہیں, مشکلوں نے گھیر لیا ہے. اے شاہ جی محمد شیر میاں یہ خالی دامن لے کر آئے ہیں, ہمارے دامنوں کو پر فرما دیجئے. تمہارے پاس آنکھیں نہیں ہے, آج کی رات شاہ جی محمد شیر میاں سے آنکھیں مانگ لو. تمہارے پاس اولاد نہیں ہے, آج کی رات حضرت حاجی شاہ جی محمد شیر میاں سے اولاد مانگ لو. تمہارے گھر اگر پریشانی میں مبتلا ہے, شاہ جی میاں کا واسطہ دو اور کہو حسنین ہمیں اللہ کے ولی کی بارگاہ میں حاضر ہے, شاہ جی میاں کے اس کی تقریب میں حاضر ہے, ہماری مرادیں پوری فرما دو. یہ حضرت حاجی شاہ جی محمد شیر میاں وہ ہے جن میں حافظ شاہ جمال اللہ کا جمال نظر آئے گا, جمال نظر آئے گا. حضرت مجد الفیصانی کی قیامت کا نام جو ہے شاہ جی محمد شیر میاں ہے. حضرت لطیف اللہ شاہ میاں کے کرم کا نام شاہ جی محمد شیر میاں ہے. سید احمد علی بھٹپورہ والوں کی کرامت کا نام احمد شریف. سبحان اللہ. آج ماشاءاللہ شاعر اہل سنت بلبل باغی نثار سے تشریف لائے.